डर और दबदबा हर जमाने के लोगों में पाया जाता रहा है। इस दंगा फसाद का चर्चा अगर सहाबा इकराम की मजलिस में हो जाता तो सहाबा इकराम ज़ारो कतार रोने लग जाते थे और अल्लाह तबारक व तआला की पनाह मांगा करते थे। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे दुनिया के सबसे बड़े दंगे फसाद के बारे में। जो अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख शुक्र है खैरियत से हूँ। और इंशाअल्लाह जिस वीडियो रिएक्शन देने आ रहे हैं नूर हदीस चैनल का नाम है। इनके चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप लोगों ने जो सब्सक्राइब करिएगा और मेरी वीडियो अंत तक देखिए। दोस्तों, बड़ी इंपॉर्टेंट वीडियो आज की है। आज की वीडियो ऐसी इबरत वाली वीडियो है कि हर आदमी देख के उसको इबरत लेना चाहिए और ये देखना चाहिए कि मौत किसी वक्त आ सकती है, यानी कि क़यामत की शक्ल में। तो हमें उसकी तैयारी करना चाहिए कि हमने क्या तैयारी की है। जब हमारी मौत आएगी, हम अल्लाह की बारगाह में हाजिर होंगे तो हमको क्या अपने अमाल लेके जाएंगे। तो आज हम बात करेंगे क़यामत आने से पहले हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि 72 निशानियाँ इस दुनिया में दिखाई जाएंगी। मतलब एक ऐसा दौर आएगा जो 72 निशानियाँ जब पूरी हो जाएंगी तब समझ लीजिए क़यामत एकदम नज़दीक है, एकदम करीब आ जाएगी। तो इस वीडियो के जरिए हम जानने की कोशिश करेंगे कि वो 72 निशानियाँ क्या हैं, क्या वो पूरी हो गई हैं, क्या वो नहीं पूरी हुई हैं, या कितनी निशानी पूरी हो गई, उस सब को तफसील से हम लोग इस वीडियो के जरिए जानने की कोशिश करेंगे। तो वीडियो को आप लोग एंड तक ज़रूर देखिएगा, क़यामत की 72 निशानियाँ। तो चलिए बिना देरी पहले वीडियो स्टार्ट करते हैं, फिर उसके बाद हम लोग बात करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, क़यामत के नज़दीक होने पर एक ऐसा भयानक दंगा फसाद होगा जिसका डर और दबदबा हर ज़माने के लोगों में पाया जाता रहा है। इस दंगा फसाद का चर्चा अगर सहाबा इकराम की मजलिस में हो जाता तो सहाबा इकराम ज़ारो कतार रोने लग जाते थे और अल्लाह तबारक व तआला की पनाह मांगा करते थे। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे दुनिया के सबसे बड़े दंगे फसाद के बारे में, जो कि दज्जाल की शक्ल में होगा। दज्जाल कौन है और दज्जाल की हकीकत क्या है, और दज्जाल की पैदाइश कब और कैसे हुई, और दज्जाल के माँ बाप कौन हैं, और क्या हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ज़माने में भी दज्जाल मौजूद था, और दज्जाल इस वक्त कहाँ है, और दज्जाल इस दुनिया के अंदर कब आएगा। प्यारे दोस्तों, इन सारे सवालों के जवाब आज आपको इसी वीडियो में कुरान और हदीस की रोशनी में बताएंगे। और दोस्तों, आज जो कुछ भी हम देख रहे हैं, तूफ़ान, ज़लज़ले, सैलाब, बड़ी बड़ी बीमारियाँ, बड़ी बड़ी मुसीबतें, बड़े बड़े आज़ाब, ये जो कुछ भी आज हम लोग देख रहे हैं, प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले बयान फरमा दिया। और 72 निशानियाँ हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाई कि देखो, क़यामत के करीब एक फितने वाला ज़माना आएगा और उस फितने वाले ज़माने की 72 निशानियाँ हैं। और जब ये निशानियाँ यानी ये 72 निशानियाँ ज़ाहिर हो जाएगी, 72 बातें पूरी हो जाएगी, तो फिर अल्लाह ताला की तरफ से आज़ाब आएंगे, तूफ़ान आएंगे, सैलाब आएंगे, आसमान से पत्थरों की बारिश होगी, और भी तरह तरह के आज़ाब अल्लाह ताला की तरफ से नाजिल होंगे। 1400 साल पहले हमारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने आज जो कुछ हो रहा है वो 1400 साल पहले बयान फरमा दिया। तो प्यारे दोस्तों, आज की ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही खास है। पिछली वीडियो जिसके ऊपर आप लोगों ने बहुत सारा प्यार दिया, उस वीडियो में हमने बताया था कि क़यामत आने में 56 साल बाकी है। तो वो वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो आप वो वीडियो ज़रूर देखें, ऊपर आई बटन में हम उसका लिंक आपको दे देंगे। तो उसी वीडियो में हमने ये बताया था कि हम आपको 72 निशानियाँ जो क़यामत की है, जो बड़ी निशानियाँ हैं, वो हम आपको बताएंगे। तो आप लोगों ने कहा था, बहुत सारे कमेंट किए थे कि 72 निशानियाँ क़यामत के बारे में, जो बड़ी बड़ी निशानियाँ हैं उसके बारे में ज़रूर बताइए, उस पर भी एक वीडियो बनाइए। तो आज हम आपको वो 72 बड़ी निशानियाँ जो क़यामत आने से पहले जो पूरी हो जाएगी, 72 निशानियाँ हम आपको बताने वाले हैं, और साथ में हम आपको दज्जाल के बारे में बहुत सारी मालूमात देने वाले हैं। तो उम्मीद करते हैं कि वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा, हमें पता है, लेकिन आप लोग इस वीडियो को पूरा आखिर तक ज़रूर देखिएगा। ये वीडियो आप लोगों की मालूमात में बहुत इजाफा करने वाली है। आज हम आपको हदीस सुनाने जा रहे हैं जिसमें फितने की 72 निशानियाँ हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई। वो हदीस थोड़ी सी बड़ी है, लेकिन आज जो भी कुछ हो रहा है, लफ्ज़ टू लफ्ज़ एक एक चीज़ ऐसे बयान की गई है गोया के प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम आके आज के ज़माने में देख रहे थे, और एक एक चीज़ हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने वाज़ेह तौर पर बयान फरमाई है। आप हदीस सुनेंगे, आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा कि प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम एक एक चीज़ जो आज हम देख रहे हैं अपनी आंखों से, 1400 साल पहले हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उसके बारे में बयान फरमा दिया। वो 72 निशानियाँ कौन सी है, क्या है। हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क़यामत के करीब 72 बातें पेश आएगी। वो 72 बातें कौन सी पेश आएगी। नंबर 1, लोग नमाज़ गारत करने लगेंगे, यानी मुसलमान बेनमाजी हो जाएगा। आज आप देखिए कि मुसलमानों की बड़ी तादाद है जो बेनमाजी है। मुसलमानों को नमाज की कोई फिक्र ही नहीं है, नमाज का कोई ख्याल ही नहीं है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ये कब बयान फरमाया कि लोग तब कितने भी बड़े गुनहगार होते थे लेकिन फिर भी बेनमाजी नहीं होते थे, कुछ भी हो जाए लेकिन नमाज नहीं छोड़ते थे। उस वक्त जब प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ये बात कही, ये बयान फरमाया, तो सहाबा इकराम कहने लगे कि या रसूल अल्लाह, ऐसा कैसे हो सकता है कि मुसलमान होगा और नमाज छोड़ेगा। हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया कि क़यामत के करीब ऐसा होगा
اور فرمایا لوگ نمازیں غارت کرنے لگیں گے، یعنی نمازوں کا اہتمام ختم ہو جائے گا۔ نمبر 2، امانت ضائع کرنے لگیں گے، یعنی جو امانت ان کے پاس رکھی جائے گی اس میں خیانت کرنے لگیں گے۔ آج یہ بھی ہو رہا ہے۔ یہ 72 نشانیاں ہم ایک ایک کر کے بیان کرنے والے ہیں، آپ دیکھتے چلیے کہ آج یہ سب کچھ ہمارے دور میں ہو رہا ہے۔ نمبر 3، سود کھانے لگیں گے، جھوٹ کو حلال سمجھنے لگیں گے، یعنی جھوٹ ایک فن اور ہنر بن جائے گا۔ فار ایگزامپل کامیڈی، اسٹینڈ اپ کامیڈی، فنی وائنس، آج آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لوگ اس میں اسکرپٹیڈ ہوتا ہے، ان کے ساتھ وہ چیزیں نہیں ہوئی ہوتی لیکن پھر بھی وہ اسکرپٹیڈ ہوتی ہے، وہ جھوٹ بولتے ہیں لوگوں کو کہ ان کے ساتھ ایسا ہوا تھا وہ ہوا تھا تاکہ لوگ ہنس سکیں۔ تو آج یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ نمبر 5، معمولی باتوں پر خون ریزی کرنے لگیں گے، چھوٹی چھوٹی باتوں پر جھگڑا ہونے لگے گا، ذرا سی بات پر دوسروں کی جان لیں گے، اونچی بلڈنگیں بنائیں گے، دین بیچ کر دنیا جمع کریں گے، قطع رحمی یعنی رشتہ داروں کے ساتھ بدسلوکی ہوگی، انصاف ختم ہو جائے گا، جھوٹ صاف ہو جائے گا، لباس ریشم کا پہنا جائے گا، ظلم عام ہو جائے گا، طلاقوں کی کثرت ہوگی، ناگہانی موت عام ہو جائے گی، یعنی ایکسیڈنٹ کی موت عام ہو جائے گی، یعنی ایسی موت عام ہو جائے گی جس کا پہلے سے پتہ نہیں ہوگا بلکہ اچانک پتہ چلے گا کہ فلاں شخص ابھی زندہ تھا، ابھی ٹھیک ٹھاک تھا اور ابھی کے ابھی مر گیا۔ خیانت کرنے والے کو امین سمجھا جائے گا، امانت دار پر تہمت لگائی جائے گی کہ یہ بے ایمان ہے، اور جو بے ایمان ہوگا اس کو امانت دار سمجھا جائے گا، جھوٹے کو سچا سمجھا جائے گا، سچے کو جھوٹا کہا جائے گا، تہمت درازی عام ہو جائے گی، یعنی لوگ ایک دوسرے پر جھوٹی تہمتیں لگائیں گے بنا ثبوت کے۔ بارش کے باوجود گرمی ہوگی، یہ سب کچھ آج ہمارے سامنے ہے۔ میرے بھائیوں دیکھیے آقا نے کیا بیان فرمایا ہے، لوگ اولاد کی خواہش کرنے کے بجائے اولاد سے کراہت کریں گے، اولاد سے نفرت کریں گے، یعنی جس طرح لوگ اولاد ہونے کی دعا کرتے ہیں اس کے بجائے لوگ یہ دعا کرنے لگیں گے کہ اولاد نہ ہو۔ اور آج یہ دیکھنے کو ملتا ہے کہ لوگ بندش کرتے ہیں اور ایک نعرہ بھی دیا جاتا ہے کہ ہم دو ہمارا ایک، اور زیادہ بچے ہو جاتے ہیں تو اسے بری نظروں سے دیکھا جاتا ہے۔ اور پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے بیان فرمایا ہے کہ کمینوں کے تھاٹ ہوں گے، یعنی کمینے لوگ بڑے تھاٹ سے اور عیش و عشرت سے زندگی گزاریں گے۔ شریف لوگوں کی ناک میں دم ہو جائے گا، یعنی شریف لوگ شرافت کو لے کر بیٹھیں گے تو دنیا سے کٹ جائیں گے۔ امیر اور وزیر جھوٹ کے عادی بن جائیں گے، یعنی جو حکومت کو چلانے والے لوگ ہوتے ہیں وہ جھوٹ کے عادی بن جائیں گے۔ امین خیانت کرنے لگیں گے، سردار ظلم پیشہ ہوں گے، یعنی جو لوگ حکومت میں بیٹھے ہیں وہ ظلم پیشہ ہوں گے۔ عالم اور قاری بدکار ہوں گے، یعنی عالم بھی ہے اور قرآن کریم کی تلاوت بھی کر رہے ہیں مگر بدکار ہے، اللہ محفوظ رکھے۔ لوگ جانوروں کے خالوں کا لباس پہنیں گے مگر ان کے دل مردار سے زیادہ بدبودار ہوں گے، یعنی لوگ جانوروں کے خالوں سے بنے ہوئے اعلیٰ درجے کے لباس پہنیں گے لیکن ان کے دل مردار سے زیادہ بدبودار ہوں گے اور کڑوے ہوں گے، لیکن ان کے دل مردار سے زیادہ بدبودار ہوں گے اور کڑوے ہوں گے۔ سونا عام ہو جائے گا، چاندی کی مانگ ہوگی، گناہ زیادہ ہو جائیں گے، امن کم ہو جائے گا، قرآن کریم کے نسخوں کو بہترین ڈیزائن کے ساتھ تیار کیا جائے گا اور ان پر نقش و نگار لگائے جائیں گے، مسجدوں میں نقش و نگار لگائے جائیں گے، اونچے مینار بنائے جائیں گے لیکن دل ویران ہوں گے۔ شراب پی جائے گی اور جو شرعی سزا ہے وہ دنیا میں نہیں لاگو ہوگی۔ بیٹی اپنی ماں پر حکمرانی کرے گی اور اس کے ساتھ ایسا سلوک کرے گی جیسے لوگ اپنے غلام کے ساتھ کرتے ہیں۔ جو لوگ ننگے پاؤں ننگے بدن غیر مہذب ہوں گے وہ بادشاہ بن جائیں گے۔ کمینے اور نیچی جات کے لوگ جو اخلاق کے اعتبار سے کمینے ہوں گے، گھٹیا درجے کے لوگ ہوں گے، وہ حکومت میں آ جائیں گے۔ تجارت میں عورت مرد کے ساتھ شرکت کرے گی، جیسے آج کل ہو رہا ہے کہ عورتیں زندگی کے ہر کام میں مردوں کے کندھوں سے کندھا ملا کر چلنے کی کوشش کر رہی ہے۔ مرد عورت کی نقل کریں گے، عورتیں مردوں کی نقل کرے گی، جیسے کہ آج آپ لوگ دیکھتے ہیں کہ آج مردوں کا فیشن اس ٹائپ کا آ رہا ہے کہ دور سے آپ دیکھیں گے تو آپ پتہ نہیں لگا پائیں گے کہ یہ عورت ہے یا مرد ہے۔ اللہ کے علاوہ غیر اللہ کی قسمیں کھائی جائے گی، قسم تو صرف اللہ کی کھانی چاہیے لیکن وہ دوسروں کی قسم کھائیں گے۔ اور آگے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بیان فرمایا مسلمان بھی بغیر کہے جھوٹی گواہی دینے کو تیار ہو جائے گا، اور آگے فرمایا کہ صرف جان پہچان کے لوگوں کو سلام کیا جائے گا۔ مطلب یہ کہ جیسے آج کل ہوتا ہے کہ جن کو ہم جانتے ہیں ان کو ہی ہم سلام کرتے ہیں، جن کو ہم نہیں جانتے ان کو ہم سلام نہیں کرتے۔ اور آج یہ بھی دیکھا جاتا ہے کہ اگر وہ شخص کے پاس آپ کا کوئی کام ہے، اس سے کوئی آپ کا کام نکلوانا ہے یا آپ کا کوئی فائدہ اس سے ہے تبھی آپ اس کو سلام کریں گے، تو آج یہ بھی دیکھا جاتا ہے۔ آگے فرمایا غیر دین کے لیے شرعی علم پڑھایا جائے گا، آخرت کے کام سے دنیا کمائی جائے گی، مال غنیمت کو زیادتی جاگیر سمجھا جائے گا، امانت کو لوٹ کا مال سمجھا جائے گا، یعنی کسی نے امانت رکھوا دی تو سمجھیں گے کہ یہ لوٹ کا مال ہے، یہ تو اپنا ہی مال ہے۔ زکوٰۃ کو جرمانہ سمجھا جائے گا۔ آج کے ٹائم میں 2.5% زکوٰۃ ہوتی ہے لیکن اس کو بھی مسلمان ایسے نکالتا ہے کہ کیا زکوٰۃ، یہ کیوں ہے، تو وہ ٹینشن لے کر اس کو نکالتا ہے۔ اسی لیے فرمایا کہ زکوٰۃ کو بوجھ سمجھا جائے گا۔ سب سے گھٹیا آدمی قوم کا لیڈر بن جائے گا، آدمی اپنے باپ کی نافرمانی کرے گا، آدمی اپنی ماں سے بدسلوکی کرے گا، دوست کو نقصان پہنچانے سے کوئی گریز نہیں کرے گا۔ پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا دوست کو نقصان پہنچانے کے لیے کوئی بھی چکے گا نہیں، اپنے فائدے کے لیے۔ آگے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا بیوی کی اطاعت کی جائے گی، یعنی بیوی سچ کہہ رہی ہے یا جھوٹ کہہ رہی ہے یہ شوہر بالکل نہیں دیکھے گا، بس اس کی اطاعت کرے گا، اس کا کہنا مانے گا۔ اور آگے فرمایا بدکاروں کی آوازیں مسجدوں میں بلند ہوگی، گانے والی عورتوں کی تعظیم اور تکریم کی جائے گی، عزت دی جائے گی، گانے بجانے کے آلات کو سنبھال کر رکھا جائے گا،
आप देखिए टी वी मोबाइल जो भी साउंड वाले सिस्टम है उनको कैसे संभाल के शोकेस में सजाया जाता है। आगे हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सरे रास्त शराब पी जाएगी, यानी रास्ते रास्ते में आपको शराबी मिलेंगे, शराब के अड्डे मिलेंगे, जुल्म को फ़क्र समझा जाएगा, इंसाफ बिकने लगेगा, पुलिस वालों की कसरत हो जाएगी। कुरान करीम को इसलिए पढ़ा जाएगा कि लुफ्त हासिल हो, हिदायत के लिए नहीं पढ़ा जाएगा। और कुरान को गाने के अंदाज में पढ़ा जाएगा। दरिंदों की खाल इस्तेमाल की जाएगी। उम्मत के आखिरी लोग अपने से पहले लोगों पर लानतान करेंगे। ये 72 निशानी हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई। और इन 72 चीज़ों को बयान फरमाने के बाद हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब ये अलामत ज़ाहिर हो तो उस वक्त क़यामत का इंतज़ार करो। प्यारे दोस्तों, हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क़यामत उस वक्त तक नहीं आएगी जब तक दज्जाल इस दुनिया में नहीं आ जाता। दज्जाल के आने की निशानियाँ और शक्ल सूरत के बारे में हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि दज्जाल नाटा होगा और वो बदसूरत होगा और वो एक आँख से अंधा होगा, उसके दोनों पाँव टेढ़े होंगे और उसके जिस्म में बहुत ज़्यादा बाल होंगे, उसके सर के बाल घुंघराले होंगे और उसका रंग लाल या भूरा होगा और उसकी नाक तोते की चोंच जैसी होगी। और दज्जाल की सबसे साफ साफ निशानी ये होगी कि उसके माथे पर काफिर लिखा होगा, जिसको हर मुसलमान पढ़ लेगा, चाहे वो पढ़ा लिखा हो या अनपढ़ हो, लेकिन काफिर और फासिक इसको ना पढ़ सकेंगे। प्यारे दोस्तों, दज्जाल जब इस दुनिया के अंदर आएगा तो लोगों के सामने नेक और परहेजगार बनकर रहेगा ताकि लोग ज़्यादा से ज़्यादा इसकी बात माने, लेकिन अंदर से ये काफिरों की तरह जालिम होगा। दज्जाल सबसे पहले नबी होने का दावा करेगा। जब इसके मानने वाले बहुत ज़्यादा हो जाएंगे तो ये खुदाई का दावा कर देगा। दज्जाल एक बहुत बड़ी सवारी पर सवार होकर पूरी ज़मीन में चक्कर लगाएगा। वो सवारी इतनी बड़ी होगी कि उसकी दोनों आँखों के बीच की दूरी लगभग 120 फुट होगी। प्यारे दोस्तों, दज्जाल के पास बहुत ज़्यादा ताकत और मालो दौलत और ख़जाने होंगे। इस पूरी ज़मीन की ज़्यादातर नहरों पर दज्जाल का कब्जा होगा। इसकी इजाज़त के बगैर कोई भी पानी ना पी सकेगा। ये लोगों को बहकाने के लिए तरह तरह की चीज़ें दिखाएगा। ये आसमान को हुक्म देगा तो वो बारिश बरसाएगा और ज़मीन को हुक्म देगा तो वो तरह तरह की चीज़ें उगाएगी, जैसे पेड़ पौधे सब्जियाँ वगैरह। उस वक्त दज्जाल अपने आप को खुदा कहेगा। जो लोग इसके मानने वाले बन जाएंगे तो दज्जाल उनको माला माल कर देगा और ऐश की ज़िंदगी वो लोग गुजारेंगे। और जो लोग दज्जाल को खुदा मानने से इनकार कर देंगे तो दज्जाल उनको कत्ल कर देगा। प्यारे दोस्तों, दज्जाल बिजली की रफ्तार से भी ज़्यादा तेज़ी के साथ ज़मीन पर घूमेगा और दुनिया के हर कोने में जाएगा। उस वक्त तमाम दुनिया के काफिर और इजरायली लोग दज्जाल का साथ देंगे, यानी उसको सपोर्ट करेंगे और इसके ग्रुप में मिल जाएंगे। लेकिन जो सच्चा मुसलमान होगा वो इसको पहचान लेगा और वो इसको खुदा मानने से इनकार कर देगा। दज्जाल पूरी ज़मीन पर दंगा फसाद करने के बाद मक्का और मदीना की तरफ जाएगा। जब ये मक्का में घुसने की कोशिश करेगा तो इसको मक्का में घुसने से रोक दिया जाएगा और फिर ये मक्का से जलील और रुस्वा होकर मदीने की तरफ जाएगा। उस वक्त मदीना मुनव्वरा के 7 दरवाजे होंगे और हर एक दरवाजे पर अल्लाह तबारक व तआला एक एक फरिश्ते की ड्यूटी लगा देगा जो इसको मदीना में घुसने नहीं देंगे। और फिर इस तरह दज्जाल मक्का और मदीना के बाहर खड़ा होकर एक डरावनी चीख मारेगा। उस वक्त मक्का और मदीना के अंदर जो लोग बेईमान होंगे वो ये आवाज़ सुनकर मक्का और मदीना से बाहर निकल आएंगे और दज्जाल के ग्रुप में मिल जाएंगे। दोस्तों, दज्जाल 40 दिन तक इस दुनिया के अंदर रहेगा और आखिरकार हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के साथ इसका मुकाबला होगा। उस वक्त दज्जाल का ग्रुप मुसलमानों के मुकाबले ज़्यादा मजबूत होगा और उस वक्त मुसलमानों और दज्जाली ग्रुप के बीच एक बहुत बड़ी जंग होगी। इस जंग के अंदर दज्जाली हार जाएंगे और दज्जाल के ग्रुप को बहुत बड़ी हार का सामना करना पड़ेगा। उस वक्त दज्जाल हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से डरते हुए फ़िलिस्तीन की तरफ भागेगा और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम उसका पीछा करते हुए उसको मकामे लूत पर पकड़ लेंगे और अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से दज्जाल को कत्ल कर देंगे। प्यारे दोस्तों, अब बात करते हैं कि दज्जाल कौन है और इसके माँ बाप कौन हैं। दज्जाल की पैदाइश के बारे में अलग अलग रिवायात मिलती है, जैसे कि रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दौर की बात है कि जब मुसलमान मक्का से मदीना की तरफ हिजरत कर रहे थे, यानी जा रहे थे, तो उन्हीं दिनों में मदीना के अंदर एक यहूदी औरत ने एक बच्चे को जन्म दिया जो पैदाइशी काना था। ये बच्चा पैदाइश के एतबार से अजीब था। बचपन में ये मदीने के अंदर बच्चों के साथ खेला करता था, लेकिन धीरे धीरे ये बच्चा मशहूर होने लगा और इसने मदीने के अंदर अपने ऊपर वही आने का दावा कर दिया और ये बच्चा लोगों से अजीब तरह की बातें करने लगा। जब इसकी माँ को इस बात का पता चला तो इसकी माँ हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास आई और अपने बेटे का सारा हाल हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को बताया। और इस बच्चे की माँ हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से यह गुजारिश करने लगी कि आप इसके बारे में पता करें, यानी जांच पड़ताल करें कि ये क्या कर रहा है। एक दिन हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम सहाबा इकराम के साथ इस बच्चे के बारे में पता करने के लिए इसके घर की तरफ तशरीफ़ ले जाने लगे तो आपने रास्ते में इस बच्चे को अंसारी बच्चों के साथ खेलते हुए देखा। इस बच्चे का नाम इब्ने सय्याद था। उस वक्त हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के साथ उमर इब्ने खत्ताब रदी अल्लाह ताला अन्हु और दूसरे सहाबा इकराम भी मौजूद थे। उस वक्त इब्ने सय्याद जवान होने के करीब था,
لیکن جوان نہیں ہوا تھا۔ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس کے قریب گئے، لیکن اس کو پتہ نہ چلا تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس کی کمر پر ایک تھپڑ لگائی اور ابن سیاد سے فرمایا کیا تم گواہی دیتے ہو کہ میں اللہ کا رسول ہوں؟ تو ابن سیاد نے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی طرف دیکھا اور کہا کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں۔ پھر ابن سیاد نے حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے کہا کہ کیا آپ گواہی دیتے ہیں کہ میں بھی اللہ کا رسول ہوں؟ تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ابن سیاد کو چھوڑ دیا اور اس کی بات کو کاٹتے ہوئے فرمایا کہ میں اللہ اور اس کے رسول جو ان سب پر ایمان لایا۔ اس کے بعد نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ابن سیاد سے پوچھا کہ تو کیا دیکھتا ہے؟ تو ابن سیاد نے کہا کہ میں سمندر پر عرش دیکھتا ہوں۔ تو اس وقت حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وہ ابلیس کی چال ہے۔ اس وقت ابن سیاد نے حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو بتایا کہ میرے پاس سچی اور جھوٹی خبریں آتی ہے۔ یہ بات سن کر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا پھر تو تیرا معاملہ الٹا ہو گیا۔ اس کے بعد حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ابن سیاد سے فرمایا کہ میں نے تیرے لیے ایک چھپانے والی چیز چھپائی ہے۔ تو ابن سیاد حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے کہنے لگا کہ آپ نے دل کے اندر جو چیز چھپائی ہے وہ اداخ ہے۔ تو اس پر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ذلیل ہو جا، تیری قدر بڑھ نہیں سکتی۔ اس وقت حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں اس کی گردن اڑا دوں۔ اس وقت حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اسے چھوڑ دو، اگر یہ رہنے والا ہے تو اسے قتل نہیں کر سکتا، اور اگر یہ جھوٹا ہے تو اسے قتل کرنے میں کوئی فائدہ نہیں۔ پیارے دوستوں، مدینہ کے لوگ ابن سیاد کے بارے میں یہ کہا کرتے تھے کہ کچھ شیطان اس کے پاس آتے تھے جو اس کو عرش الہی کی خبریں دیا کرتے تھے، جبکہ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ابن سیاد کے معاملے میں خاموشی اختیار کی ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس اللہ کا یہ پیغام نہیں آیا کہ ابن سیاد کی حقیقت کیا ہے۔ جبکہ کچھ لوگ ابن سیاد کو ہی دجال مانتے ہیں اور کچھ صحابہ کرام کا خیال بھی یہی تھا۔ اور ایک دوسری روایت میں ملتا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے سامنے ابن سیاد کو دجال کہا کرتے تھے، لیکن آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نہ ہی اس بات کا اقرار کرتے ہیں اور نہ ہی اس بات پر انکار کرتے ہیں۔ پیارے دوستو، ابن سیاد کے اندر ایسی بہت ساری نشانیاں موجود تھی جو کہ دجال کی نشانیاں تھیں۔ یہی وجہ ہے کہ اس زمانے میں صحابہ کرام بھی ابن سیاد کو دجال کہا کرتے تھے، اور کچھ مفسرین کا یہ کہنا ہے کہ ابن سیاد ہی وہ شخص ہے جو قیامت کے نزدیک دجال بن کر نکلے گا۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ابن سیاد مجھ سے کہنے لگا کہ میں دجال کے ماں باپ کو بھی جانتا ہوں اور دجال کو بھی جانتا ہوں۔ تو اس وقت حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابن سیاد سے کہا کہ کیا تو اس بات کو پسند کرتا ہے کہ تو ہی دجال ہو؟ تو اس وقت ابن سیاد نے کہا کہ اگر مجھے دجال بنایا گیا تو میں اس بات کو ناپسند نہیں کروں گا کہ میں دجال بنوں، یعنی کہ میں دجال بننا پسند کروں گا۔ پیارے دوستو، کچھ مفسرین کا کہنا ہے کہ ابن سیاد دجال نہیں ہے، کیونکہ یہ بعد میں ایمان لے آیا تھا، بلکہ دجال حضرت سلیمان علیہ السلام کے زمانے میں جنات اور انسانوں کے ملاپ سے پیدا ہوا تھا، اور اس کے ماں باپ کو قتل کر دیا گیا تھا، اور دجال کو ایک جزیرے کے اندر قید کر دیا گیا، اور یہ انسانوں اور جناتوں کے ملاپ سے پیدا ہونے والا بچہ یعنی دجال آج بھی اسی جزیرے کے اندر قید ہے، اور اس کے ساتھ ہی شیطان اس کو ہر بات کی خبر دیتے ہیں۔ دجال کی پیدائش کے بارے میں حضرت امام جکارنی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ بیان فرماتے ہیں کہ دجال وہ فساد ہے جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس وقت پیدا فرمایا جس وقت حضرت آدم علیہ السلام کو جنت سے نکالا گیا تھا، اور دجال کو بنا ماں باپ کے پیدا کیا گیا، اس کا کوئی ماں باپ نہیں۔ پیارے دوستو، حقیقت تو یہ ہے کہ دجال قیامت کے نزدیک آئے گا، اور اس کی جو نشانیاں ہوگی وہ صاف طور پر حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنی احادیث کے اندر بیان فرمائی۔ لیکن یہ دجال کہاں ہے، اور یہ کہاں سے آیا، اور یہ کیسے پیدا ہوا، اور اس کے ماں باپ حقیقت میں کون ہیں، اس کے بارے میں کسی کو کوئی علم نہیں ہے۔ اس کا علم صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ بہتر جانتا ہے کہ دجال حقیقت میں کون ہے اور یہ کیسے پیدا ہوا۔ تو دوستوں، یہ تھا ہمارا ایکشن جو ہم نے دیکھا قیامت آنے کی 72 نشانیاں۔ کتنی نشانیاں پوری ہو گئی ہیں؟ لگ بھگ جس طرح کا جو ماحول چل رہا ہے، جو حالات چل رہے ہیں، بہت الٹے سیدھے حالات چل رہے ہیں، ہر طرف تباہی بربادی، اس سے مار، اس سے جنگ، اس سے لڑائی، اس سے، اور یہ سب چیزیں ہو رہی ہیں، سب قیامت کی نشانی ہیں۔ بے شرمی عام ہو گئی ہے، نفس نفس کا عالم ہے، کوئی کسی کو ہمدرد نہیں کرتا، کوئی مدد نہیں کرتا، سب قیامت کی نشانیاں ہیں، چھوٹی ہوں یا بڑی ہوں، لیکن قیامت کی نشانی۔ سب سے لاسٹ میں بتایا گیا کانا دجال کے بارے میں۔ کانا دجال قیامت ایک دم جب قریب آ جائے گی تب وہ آئے گا اور اس کو عیسیٰ علیہ السلام اتر کے ماریں گے۔ کانا دجال اس وقت کہاں ہے یہ بھی اس ویڈیو میں بتایا گیا، اس جزیرے کے اندر قید ہے وہ، اور وہ کس ٹائم آئے گا وہ کسی کو نہیں پتہ۔ وقت مقرر نہیں ہے کہ قیامت کس دن آئے گی اور کیسے آئے گی، بس حالات بتا دیے جاتے ہیں کہ اس طرح سے آئے گی، ایسے ایسے حالات ہو جائیں گے۔ تو یہ تھا ہمارا ایکشن۔ امید ہے ویڈیو آپ لوگ اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو شیئر کریے گا۔ پھر ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔